हाय YSC न्यूज़ में आप तमाम लोगों का स्वागत और इस्तकबाल है। जैसा कि हमने मुस्तकिल तौर पर कई वीडियो के बाद दीगरे डाले कि डॉक्टर नुहैरा शेख ने ऐसी बातें कहीं, डॉक्टर नुहैरा शेख ने वैसी बातें कहीं, लेकिन अब हम ये इससे पिछली मर्तबा एक साउथ इंडियन लेडीज़ के बयान को डाला था कि पैसे मिलने लगे हैं। अब हमें एक आजमगढ़ वाले भाई साहब की आइडियो डालते हैं जिसमें खुद कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि माशाअल्लाह कंपनी ने पैसे वापस करने शुरू कर दिए हैं। इसलिए वो लोग जो इस कंपनी में पैसे लगाए हुए हैं वो भी अब राब्ता करके सहूलत के ज़रिए, यानी ज़्यादा उल फूल या इस तरीके से धमकी भरे आमेज़ को हटा करके मैडम से राब्ता करके उनसे बेहतरीन ताल्लुकात बना करके जिस भी तरीके से वो पैसे निकालना चाहते हैं वो निकाल सकते हैं, थोड़ा थोड़ा करके, या बैक वगैरह निकालना चाहें तो जिस तरीके से मैडम ने बताया था कि हम 3 तरीके से पैसे देना चाहते हैं वो 3 तरीक़ों के ज़रिए पैसे निकाल सकते हैं। यानी अगर बैक वक्त चाहते हैं तो कुछ कंसेशन करना होगा, और अगर पूरे चाहिए तो 12 महीने की मोहलत देनी होगी, या कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें पैसे की ज़रूरत नहीं है तो वो प्लाट के साथ, मुंबई में प्लाट के साथ समझौता करके पैसे ले सकते हैं। आपके सामने वो ऑडियो जो भाई साहब बता रहे हैं कि मैं आज़मगढ़ का हूँ और मेरे साथ कंपनी ने बेहतर ताल्लुकात किए और पैसे वापस कर रही, आप लोग खुद ही देखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अकरम आज़मगढ़ से। मेरी कुछ बातें हैं जो आप तमाम हजरात जितने भी हीरा ग्रुप के मेंबर हैं उनसे एक बात मैं करना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह ये तो पैसा मिल के रहेगा, ठीक है, चाहे किसी भी शक्ल में लोगों की अमानतें इंशाअल्लाह वापस होगी। और जो लोग नहीं चाहते कि अमानत वापस हो वही लोग चाहते हैं कि FIR किया जाए, केस किया जाए, ताकि नुहैरा शेख आगे ना बढ़ पाए। इनका मकसद लोगों को पैसा दिलाना नहीं है, ये बात दिमाग में बिठा लें। ये बात सारे लोग अपने दिमाग में बिठा लें कि जिन लोगों का टारगेट है कि वो FIR करें और फिर केस को और आगे ले जाएं, उनका मकसद किसी को पैसा दिलाना नहीं। लेकिन अभी ये आगे जो ऑडियो आई है, वीडियो आई है, इसमें शेख मोहतरमा नुहैरा आपा ने कहा है कि सबका इंशाल्लाह पैसा मिल जाएगा। एक बात की वजाहत नहीं किया इन्होंने कि जो लोगों को बिल्कुल पैसा नहीं मिला था 7 साल से जिन लोगों को बिल्कुल 1 रुपया भी नहीं मिला, लगाते से ही बंद हो गया, उनका क्या। बहरहाल फिर भी ये तो है कि इंशाअल्लाह जितना पैसा दिया गया था उतना मिलेगा, चलो कोई बात नहीं। लेकिन मेरा उन लोगों से सवाल है, मेरे भाइयों, तमाम लोग इसमें मुसलमान थे जो 1,72,000 इन्वेस्टर थे, ठीक है, तमाम लोग मुसलमान थे ना इसमें। जिन लोगों ने गालियां बकी है, जिन लोगों ने बुरा भला कहा है, इतनी गंदी गंदी गालियां दिया है, उसका हिसाब कैसे दोगे? उसका हिसाब कैसे दोगे? ये तो जो आपका पैसा लिए हुए है नुहैरा आपा, ये तो इंशाल्लाह दे देंगी, चाहे वो किसी भी शक्ल में दे। लेकिन जिन लोगों ने गालियां दिया है, गंदी बद्दुआएं दिया है गंदी, वो उसको कैसे, उसका खमियाजा कैसे पूरा होगा, उसका मुआवजा कैसे पूरा होगा? जानते हैं सारे लोग मुसलमान हैं इसमें, ये भी जानते हैं कि अल्लाह ताला एक क़यामत के दिन एक बकरी बगैर सींग वाली होगी तो उसको भी सींग अता करेगा अल्लाह ताला और उसका बदला दिलवाएगा। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। इंसान की ज़बान से निकलता नहीं और अल्लाह के फरिश्ते उसको लिख लेते हैं, ठीक है। तो मेरी ये थोड़ा सा बातें थी कि जिन लोगों ने बहुत ही गंदी गालियां दिया। अच्छा ये देखें, अभी इसमें
اللہ نے ان کا دل اتنا بڑا کیا ہے، ایسی خاتون کہاں کرے لوگوں، ذرا سمجھو یار، بات کو سمجھو۔ انہوں نے کہا کہ میں سارے لوگوں کو معاف کر دیتی ہوں۔ اس میں کہا ہے جنہوں نے مجھے برا بھلا کہا ہے میں ان لوگوں کو معاف کر دوں گی۔ لیکن پھر بھی ایک دیکھو یہ کون آیا ہے، 41 سیکنڈ کا اس کا آڈیو ہے ایک، جو اس میں کیسا اس طرح سے باتیں کر رہا ہے۔ اللہ جانے کون لوگ ہیں، کیسے لوگ ہیں، میں تو یہ سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ یہ انسان صفت کیسے لوگ ہیں۔ مسلمان وہ بھی مسلمان، اتنی گندی گندی دعائیں بد دعائیں دینا، اتنی گندی گندی گالیاں دینا، اس کا بدلہ کیسے دو گے؟ جانتے ہیں اس کا بدلہ یہ ہوگا کہ جو قیامت کے دن انشاءاللہ جو تمہارے نیک عمل ہوں گے وہ سامنے والے کو دے دیا جائے گا، اور نیک عمل نہیں ہوں گے تو اس کی برائیاں تمہارے اوپر لاد دی جائیں گی۔ اس کے بارے میں نہیں سوچتے ہو؟ 2 لاکھ 4 لاکھ 20 لاکھ 50 لاکھ جو بھی اگر اس میں لگائے ہو، اس کے بارے میں بڑی فکر ہے، اور اس وجہ سے لوگوں کو مطلب جو اس میں جو ایک ایسا شخص، ایسی عورت جو لوگوں کی خیر و بھلائی کے لیے یہ کام شروع کیا کہ چلو بھائی لوگ مسلمانوں کے جو ہے اچھے دن آ جائے، ان کی معیشت جو ہے مضبوط ہو جائے۔ اب ہوئی بھی، سب جانتے ہیں ہوئی بھی۔ میں نے جب اس میں پیسہ لگایا تھا 2018 میں، تو حیدرآباد میں سعودی رہتا تھا، حیدرآباد کے میرے 2 4 دوست تھے، ان سے میں نے پوچھا تھا، انہوں نے کہا یار ہمارے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں تھا، ہمارے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں تھا، ہم بھاڑے سے رہتے تھے، لیکن ہم نے اس میں پیسہ لگایا، ہمارے پاس گھر ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، آج جو ہے بہت اچھے حالات میں ہمیں۔ اس کے بعد میں نے تحقیق کر کے ہی لگایا تھا، ٹھیک ہے، میں نے تو بہت کم لگایا تھا، میری اوقات میری حیثیت اتنی نہیں تھی، میرے جو ہے تھوڑے سے پیسے میں نے لگا دیا تھا۔ لیکن فائدہ جن لوگوں نے فائدہ لیا بھی ہے، ایسا نہیں کہ فائدہ ان کو نہیں ملا، وہ ان لوگوں نے بھی گالی گلوز اور بری طرح سے جو ہے بد دعا دینا کھایا بھی ہے، پھر بھی ہیرا گولڈ کا جو ہے پروفٹ کھایا بھی ہے، پھر بھی بہت بری طرح سے گالیاں دینا۔ میرا صرف یہی کہنا ہے کہ اس کا بدلہ دے پائیں گے لوگ؟ ان کا تو جو پیسہ لگا وہ انشاءاللہ مل جائے گا۔ تو میں ایک نصیحت کرتا ہوں کہ جب جانا اپنا سیٹلمنٹ کروانے، تو جو بولے ہیں، جس طرح کی گالیاں دیے ہیں، وہاں سامنے بول کے کہ ہم نے آپ کو ایسی گالی دیا، ہم کو معاف کرو، ہم کو معاف کر دو، تو یہ دنیا میں ختم کرا لینا میرے بھائی، دنیا میں ختم کرا لینا۔ جتنے گندے لوگ گندی گالیاں دیے ہو نا، دنیا میں ختم کرا لینا، نہیں تو آخرت کا بہت بڑا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔